वाजिब कदर मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, बेटों, बेटियों, जैसा कि मैं अर्ज कर रहा था कि जादू का तोड़ कैसे हो। तो जादू का तोड़ मोहतरम जो मैंने आयत करीमा आपको बताई है कुरान पाक की, वो पढ़े बंदा फ़राइज़ मर्तबी को पूरा करे, और बहुत सारे कलिमात हैं। और जादू तो मोहतरम माफ़ करे बहुत कम है जादूगर, ये तो शुबदबाज है। और जो ये कलिमात हैं असल में अल आइन हक़्क़ुन व हालिल बशर, प्यारे आका की हदीस मुझे याद आ गई कि आपने फरमाया जो नज़र है ना, नज़र वो हकीकत है, लेकिन जादू को मैं हकीकत नहीं कहता हूँ, कहता हूँ वासर, लेकिन अल आइन हक़्क़ुन व हालिल बशर। अल्लाहु अकबर। तो प्यारे आका ने फरमाया नज़र हकीकत है ये, और ये इंसान को बुछाड़ देती है। और मोहतरम असल में नज़र ही होती है, या हसद की नज़र से जब इंसान किसी को देखता है तो वो चाहे चोटी पे चढ़ा हो, वहाँ से चोटी पर चढ़ा उसको गिरा देती है नज़र, यानी कहते हैं ना पत्थर पाड़ देती है। तो ये मोहतरम ऐसी चीज़ें होती हैं, नज़र का लग जाना। ये बिल्कुल एक मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी मुबारक में एक मुसलमान ने एक मुसलमान को, एक सहाबी ने एक सहाबी को देखा, और ऐसे अल्फाज कहे कि आपका इसका जिस्म बड़ा खूबसूरत है, दो शीज़ा की तरह है। ये अल्फाज कहे और वो सहाबी गिर गए। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के सामने जब ये सारा वाक़या आया तो प्यारे आका ने फरमाया तुम में से शक है किसी को कि इसने नज़र लगाई हो? तो एक सहाबी ने कहा जी या रसूलल्लाह मुझे शक है फ़लाँ फ़लाँ साहब, मैं नाम नहीं लेता किसी। अच्छा जी, गालिबन नाम लेना गुनाह भी नहीं है मोहतरम, तो मैं बात साबित कर रहा हूँ कि नज़र का लग जाना, ये कुरान पाक की आयत से भी साबित करूँगा, ये मैं हदीस पढ़ रहा हूँ ना। तो यानी नज़र का लग जाना ये हकीकत है, और ये इंसान को उछाड़ देती है। और नज़र हसद की अंदर वाली हसद से लगती है, और कुछ लोग नज़र लगाने में बड़े माहिर होते हैं ना, अल्लाह। तो इसका तोड़ क्या है मोहतरम, हमने तोड़ करना है, आपको तोड़ बताना है मैंने। माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति व मिन शर्रि कुल्लि शैतानि व हामति व मिन शर्रि कुल्लि ऐनिन लामा, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन ग़ज़बिही व इक़ाबिही व मिन शर्रि इबादिही व मिन हमाज़ातिश शयातीन। और दूसरी रवायत में प्यारे आका ने, इससे पहले कुरान पाक की आयत से मैं सबक करता हूँ, नज़र का लग जाना। बहुत सारे ऐसे मेरे भाई गैर मुक़ल्लिद हैं जो मानते नहीं, नज़र नहीं लगती। मैं एक शहर में गया, उसमें मैं पहले इश्तिहार लगाता था, यानी 1500 इश्तिहार लगा के बैठ जाना, मरीजों ने आना शुरू हो जाना। तो वो मैं इश्तिहार लगा रहा था, तो वो उस बंदा ने कहा जी आपने लिखा हुआ है नज़र का लग जाना। तो मोहतरम जितने भी ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ना इस वक्त, ये शुबदाबाज बाज, ये सारे भाई आपका करता था, अल्लाह माफ़ करे। तो मोहतरम वो सारे अल्फाज मुझे रब्ता करना, तो वो जो मैं बात कर रहा था, तो मोहतरम भाई ये है कि उसमें बड़े बड़े ऐसे लोग मुझे मिले हैं, उसमें बड़े बड़े ऐसे सामने लोग आए हैं जो कि नफ्सियाती इतने मरीज़ हो चुके हैं कि दीन से बहुत ज़्यादा दूर। और जो मैं बात कर रहा था वो जब मैं इश्तिहार लगा रहा था उस आदमी ने मुझे कहा कि ये आपने लिखा हुआ है कि नज़र का लग जाना, तो क्या नज़र लग सकती है? तो मैंने कहा आप बुज़ुर्ग हैं, मैं अब आपको कैसे जवाब दूँ? या तो आप काफ़ी आदमी इकट्ठे करें तो मैं आपको दलाइल देता हूँ। मुझे नहीं पता था कि वो उस मार्केट का मालिक है। उसने मुझे अंदर बुलाया और आवाज़ दी, सब दुकानदार इकट्ठे हो गए, एक जगह पे जमा हो गए। उसने हमें कहवा भी पिलाया। अल्लाह उसकी ज़िंदगी है तो अल्लाह उसकी ज़िंदगी दराज करे। मैंने कहा जी सब बैठ गए हैं, सब बैठ गए। मैंने कहा जी मैं किससे साबित करूँ, हदीस से या कुरान से? उन्होंने मुझे कहा जी आप हदीस से साबित कर दें। मैंने कहा मैं कुरान से साबित करता हूँ। अल्लाह के नबी याकूब अलैहिस्सलाम को जानते हैं आप? वो कहते जी जी जानते हैं। मैंने कहा जब वो याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को मिस्र रवाना किया तो क्या कहा था जी बता दें? तो उन्होंने फरमाया था या बुनैया, एह मेरे बेटो, ला तदखुलू मिन अबवाबिन वाहिदा वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिका वमा उगनी अन्कुम मिनल्लाहि मिन शै। और आगे भी कहा था इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, अल्लाहु अकबर, कि मेरे बेटो मिस्र में जब दाखिल होना तो अलहदा अलहदा दरवाज़ों से दाखिल होना। आपको पता है यहूदा बड़ा जंगजू था, और याकूब के बेटे बनी इसराइल में माशाल्लाह जंगजू थे। और अल्लाह के नबी के दिल में ख्याल आया कि मेरे बेटे जब इकट्ठे दाखिल होंगे तो इनको कोई नज़र न लगा दे। और फरमाया बेटो अलहदा अलहदा यानी अकेले अकेले दाखिल होना। और आगे फरमाने वमा उगनी मिनल्लाहि मिन शै, मेरा गमान है तुम्हें कहीं नज़र ना लग जाए। तो आगे अल्लाह के नबी खुद ही फरमा रहे हैं कुरान मुकद्दस के अंदर इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह,
یہ تو میرا گمان ہے نا، لیکن نظر کس کے حکم سے لگے گی بھائی؟ اللہ کے حکم سے۔ اور پیارے آقا نے فرمایا اکثر من یموت من امتی بعد قضاء اللہ وقدرہ بالعین او کما قال علیہ السلام۔ تو محترم یہ اس کو دیکھ کے تو میں کام جاتا ہوں۔ پیارے آقا نے فرمایا میری امت میں اکثر مرد عورتیں قضاء و قدر یہ اللہ کے حکم سے لگے گی بھائی، نظر لگ جانے سے مر جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ تو محترم نظر پر میں بات کروں گا انشاءاللہ۔ یہ حسد نظر کی زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ جو ہم کو بھائی عامل شعبدباز کہتے ہیں نا کہ آپ کے بھائی نے، وہ خود کہانی سناتا ہے کہ میرا بھائی، اگر بھائی ساتھ والا ماں کا بیٹا اس کے پاس پیسہ آ گیا تو وہ جو غریب ہے وہ بیچارہ حسد کر، اس کو وہ بڑا بھائی تو ہاتھ نہیں رکھتا ہے لیکن اس میں سے بھی کھینچتا ہے، تو اس طرح شبہات پیدا ہوتے ہیں۔ پھر عامل اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ آپ کے بھائی نے آپ کے اوپر کر دیا۔ محترم بھائی ہو سگا بھائی، میں تو یہ نہیں مانتا ہوں کہ ہو سگا بھائی سگی بہن اور وہ جادو کروا دے، اور لیکن میرے دیکھنے میں ایسا آیا ہے، میرے پاس سگی بہنیں آئی ہیں، بیٹیاں آئی ہیں، انہوں نے کہا مجھے کرتے، کہ میں نے کہا میری بہنوں میں نہیں کرتا ہوں یہ عمل، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ کسی کے لیے حب کا عمل، محبت کا، اللہ اس کے دل میں محبت پیدا کر دے، آپ کا کام ہو جائے، یہ تو میں بتا سکتا ہوں، لیکن وہ تفریق والے وہ سب عمل ہیں قرآن پاک میں بیٹا بیٹیوں، لیکن وہ ہر بندے کو نہیں بتائے جاتے۔ اور بہت ساری میں نے کتابوں میں پڑھ کے ایسے عمل ہیں جو کریں تو اثر تو اللہ کرنا ہے۔ عملوں کے اندر طاقت کرنے والا کون ہے؟ دعائی کے اندر شفا ڈالنے والا کون ہے؟ تو عمل میں شفا ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ۔ جہاں پہ الفاظ آتے ہیں نا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اللہ فرماتا ہے جب تم بیمار ہوتے ہو میں شفا دیتا ہوں۔ وہی اللہ فرماتا ہے هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ، جب تمہیں بھوک لگتی ہے نا میں اللہ کھانا کھلاتا ہوں، میں پلاتا ہوں، وہ کھانا پلانے والا اللہ۔ اور اس سے ہم جب عقد کر لیتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا بھائی، عقد ہو گیا اللہ سے، اللہ تیرے علاوہ کوئی الہ کوئی نہیں۔ الہ کا معنی کیا؟ خدا را سمجھو میرے بیٹو میری بیٹیوں، الہ کا معنی ہمیں پتہ نہیں ہے، سارے مسئلے یہیں سے پیدا ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں الہ کا معنی سمجھ آ جائے نا، جادو کی کیا چیز ہے، الہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ کھوٹی قسمت کو کھری کرنے والا، غریبوں کو نوازنے والا، لاجپالی کرنے والا، بیٹے دینے والا، بیٹیاں دینے والا، صحت دینے والا، تندرستی دینے والا، عزت دینے والا، شہرت دینے والا، نامی دینے والا۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُعْطِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ یہ تو میرے اللہ کی صفات ہے۔ اللہ فرمایا قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ، مالک الملک کون ہے؟ اللہ۔ تُعْطِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ، جس کو چاہے تھوڑی دیر کے لیے بادشاہ دے دے، جس سے چاہے چھین لے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے۔ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، ساری کی ساری بلائیاں میرے اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ کیوں؟ إِنَّكَ عَلَى